अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राना नवीद और आप देख रहे हैं न्यूज़ वन डिजिटल। नाज़रीन, सोशल मीडिया पे एक ख़बर बहुत ज़्यादा इस टाइम गर्दिश में है कि 25 पीटीआई के कारकुनान को मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएं हो गई हैं। और बताते चलें कि तकरीबन 40 से कोई 48 साल के बाद दोबारा से मिलिट्री कोर्ट से किसी आम जमात के किसी आम कारकुन को सज़ाएं हुई हैं। भुट्टो दौर में मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएं दी गई थी कारकुनान को और बहुत बड़ी तादाद में ये सज़ाएं दी गई थी। और बता दें कि कम अज़ कम भुट्टो साहब की फांसी के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ था। और सिर्फ ये सिलसिला सज़ाओं की हद तक नहीं था, बल्कि इसमें लोगों के जिस्मों पे कोड़ों के निशान जो हैं वो आज भी अगर वो ज़िंदा हैं तो उनके जिस्म पर वो मौजूद हैं। 48 या 40 साल के बाद ये रस्म दोबारा से दोहराई गई है और 25 कारकुनान को मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएं हो चुकी हैं। कुछ नाम आपके सामने हम रख दें, उसके बाद गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जिना हाउस हमले में मुलविस जान मोहम्मद खान वल्द तूर खान को 10 साल कैद बामुशक्कत हुई है, जबकि मोहम्मद इमरान महबूब वल्द महबूब अहमद को 10 साल कैद बामुशक्कत हुई है। राजा मोहम्मद एहसान वल्द राजा मोहम्मद मकसूद को 10 साल कैद बामुशक्कत हुई है। रहमतुल्लाह वल्द मंजूर खान को 10 साल की कैद बामुशक्कत हुई है। इसके अलावा अनवर खान वल्द मोहम्मद खान को 10 साल कैद बामुशक्कत हुई है। और इसी तरह से 25 लोगों को मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएं हो गई हैं। इसी सिलसिले में गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नायब सदर पंजाब पीटीआई जनाब अकमल खान बारी साहब। इनसे गुफ्तगू करेंगे। सर, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का नाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जी बारी साहब, ये बताएं कि 25 कारकुनान को मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएं हो गई हैं। क्या कहेंगे कि क्या हुकूमत आने के बाद, पीटीआई की हुकूमत अगर आती है, तो क्या इन सज़ा याफ्ता लोगों के लिए कुछ किया जाएगा, या ये जो सज़ाएं हुई हैं इनको आप कैसे देख रहे हैं? देखें, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे ये कहना चाह रहा हूँ कि रियासत एक माँ का दर्जा रखती है, ठीक है जी। तो जो अब रियासत के ठेकेदार हैं, जो अभी तक खुद साख्ता या खुद से बने हुए हैं या हम पे मसलत हैं, हमारी पाकिस्तान की बदकिस्मती की जो हम पे अब मसलत हो चुके हैं, तो पहले उनको शर्म आनी चाहिए कि ये देखें, ये जो सिस्टम बना सारा, जिस पे सज़ा हुई है, ना कोई इसका एविडेंस है, ना कोई इसकी शहादत हुई। यानी कि देखिए, मौका मिलना चाहिए, ख्वाह को मुलज़म हो या मुजरम हो, उसको एक दफ़ा मौका मिलता है सफाई का, ठीक है जी। दूसरा ये है कि ये जो आप मुझे कह रहे हैं, देखें ये है ही सारे बेकसूर। अभी मुझे एक बात करना चाह रहा हूँ आपसे बड़ी ज़रूरी, कि देखें ये जो कैंप अपना कैंट का एरिया है, यहाँ पे मुझे ये बताएं, चिड़ी भी पर मार सकती है? वहाँ पे बंदा जा सकता है बगैर हेलमेट के? आप मेरा ख्याल जाते होंगे, वहाँ पे घुसने देते हैं बंदे को? तो ये कैसे बंदे चले गए? ये एक प्री प्लान प्रोग्राम था, और जिसका बेनिफिशरी कौन है आप सबको पता है। नून लीग वालों का ये निज़ाम था सारा पूरा। मेरा ख्याल है ये जो बंदे बैठे हुए हैं ना, तो नून लीग, बारी साहब, नून लीग इतनी स्ट्रांग है कि वो कैंट के एरिया को भी अपने अंडर ले ले? हाँ सुने ज़रा, ये एक प्री प्लान प्रोग्राम हुआ सारा, वो बड़ा कुछ हुआ इस पर हमने। अच्छा, सबसे पहले जो बंदा पुरज़ोर मजम्मत कर दे इसकी, हमारे कप्तान इमरान खान ने बारहा कहा है कि फ़ौज मेरी, मुल्क मेरा, मैं इसकी पुरज़ोर मजम्मत करता हूँ, ठीक है, माफ़ी होनी चाहिए। फिर इसका हमने ये भी कहा कि आपका 11-12 करोड़ का जो नुकसान हुआ है हम वो भी भरपाई कर देते हैं, ठीक है, बेकसूरों को छोड़ दें। अच्छा, और उसके बाद क्या होता है, आपने भी एक बात की थी, आम जमात के आम। देखें, ये जमात भी बड़ी ख़ास है और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है पीटीआई। लेकिन उसको तो आम ही शो किया जा रहा है ना? नहीं, आम शो तो ये करेंगे ना हम, तो अल्लाह के फजल से देखें, चारों सूबों में, बल्कि 5 सूबों में, पूरे पाकिस्तान में, बल्कि पूरे वर्ल्ड में जो है ना, अगर पाकिस्तान का नाम आता है तो उसके साथ पीटीआई का नाम आता है, ये तो आपको पता है। तो ये सारा जो निज़ाम है इसमें ये सारे, हाँ जो एंड पे मेरी बात है वो ये है कि जो आपने सवाल किया उसका एंड ये है कि ये जो बंदे हैं ना, ये इनको सज़ा हुई है वो बिल तरतीब आपको पता है, किसी को 10 साल से लेकर 5 साल तक हुई है, ये अपना 25 लोग हैं। तो ये सारे जो है ये सस्पेंड हो जाएगी जब हमारी अपील जाएगी हाई कोर्ट में, और अल्लाह के फजल से ये ऐसे सस्पेंड हो जाएगी। अच्छा सर, ये बताएं कि क्या पीटीआई ये समझती है कि यही लोग थे जिनको सजाएं हुई हैं जलाओ घिराओ केस में? देखें, जब आप एक पॉपुलर जमात के पॉपुलर लीडर को जब गिरेबान से पकड़ेंगे
تو اس کے جو ورکر ہیں، ظاہری بات ہے میں سیدھی بات کروں گا کہ جو کچھ جذباتی لوگ بھی ہوتے ہیں، کچھ جو ایموشنل لوگ بھی ہوتے ہیں، تو ہو سکتا ہے میں بھی یہ جیسے انہوں نے بنایا اپنا پروگرام، پر میں پھر وہی کہتا ہوں کہ اس سے ہمیں کیا فائدہ ہونا تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ فائدہ کس کو ہوا سارا، یہ بھی دیکھ رہے ہیں ہم۔ اور اب یہاں پہ یہ بھی ضروری ہے، جیسے انہوں نے سزائیں دی ہیں، ہمارے ملزم بھی لے کے آئے، 26 نومبر کی بات کر رہا ہوں، آپ نے تو سیدھی گولیاں مار دی ان کو، وہ کون بھرے گا؟ وہ بھی انشاءاللہ صاحب ہوگا۔ اچھا باری صاحب، ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے جناب ایکس مین سروس کے چیف آرگنائزر جناب عزیز احمد ایوان صاحب نے، ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں، پھر ہم آپ کی طرف آئیں گے۔ السلام علیکم عزیز صاحب۔ جی بھائی صاحب۔ عزیز صاحب، 25 کارکنان کو ملٹری کورٹ سے سزائیں ہو گئی ہیں، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں، یہ پاکستان ایکس سروسمین سوسائٹی پہلے دن سے ہی یہ مطالبہ کرتی رہی ہے کہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کو فوری طور پر سزائیں دی جائیں۔ میں سمجھتا ہوں ابھی بھی اس میں بڑا ڈیلے ہوا ہے، وہ اس لیے کہ جب یہ ملٹری کورٹ کو ایک دفعہ بیچ میں کام کرنے سے روک دیا گیا، اور ہم شکر گزار ہیں سپریم کورٹ کے کہ پچھلے دنوں انہوں نے چلے عارضی طور پر ہی یہ پابندی ہٹائی ہے، اور کچھ کیسوں کے لیے ہٹائی ہے لیکن کی ہے، اور آگے جا کے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مستقل طور پہ بھی سپریم کورٹ جو ہے ملٹری کورٹ کو بحال کرے گی۔ بہرحال آج کے جو فیصلہ ہے اس نے ان شہداء کی فیملیوں کو انصاف دیا ہے۔ پاکستان میں جو ایکسر میں کے کارکنان ہیں انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا ہے، اور ابھی یہ سفر یہاں پہ نہیں رکا۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی سمیت جو بندے بھی اس میں ملوث ہیں ان کا جلدی سے جلدی ملٹری کورٹ میں ٹرائل کر کے ان کو سزائیں دی جائیں۔ یہ پاکستان میں ایک افراتفری پھیلانے کا جو گنونا کھیل کھیلا گیا تھا، افواج کو اور عوام کو آپس میں لڑانے کا یہ جو ایک نیا کھیل کھیلا گیا تھا، جس جو ناکام ہو گیا، تو یہ دشمن کا ایجنڈا تھا جس کو بری طرح شکست ہوئی۔ تو اس پہ اللہ تعالیٰ کے لاکھ لاکھ شکر گزار ہیں کہ جن لوگوں نے میں حصہ لیا ان کو سزا ملی۔ اچھا عزیز صاحب، 9 مئی کے مجرمان کو سزا تو سنا دی گئی ہے، یہ وہی لوگ ہیں جنہیں احتجاج کے لیے باہر آنے کا کہا گیا تھا، ٹھیک ہے، لیکن 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ کہاں پر ہیں؟ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ بھی دونوں ہی بند ہے، دونوں کی سزا ہو جائے گی بڑی جلدی، آپ کو وہ لندن بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کو بتائیں وہ لندن بیٹھے ہوئے ہیں، ان بھائی صاحب کو بتا دیں کہ وہ لندن بیٹھے ہوئے ہیں ماسٹر مائنڈ۔ باری صاحب کا کہنا ہے جی کہ جو ماسٹر مائنڈ ہیں وہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ آپ کو جلدی پتہ چل جائے گا۔ اچھا، ان صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے سزا زوال ٹھیک ہے، یہ لفظ ٹھیک ہے، سزا ہونی چاہیے جو بندے بینیفیشری ہیں، جو معاملات ہیں، تو یہ جو 26 نومبر والا جو معاملہ ہوا ہے جس پہ جو اسٹے گولی چلی ہیں ڈی چونک میں، کیا ان کو بھی سزائیں ہوں گی؟ عزیز صاحب، باری صاحب کا کہنا ہے کہ چلے 9 مئی والوں کو تو سزائیں مل گئی ہیں، آپ نے تو بہت بڑا کام کر دیا، مارکا مار دیا۔ ان کا کہنا ہے جی کہ جو 26 کو جو ہوا ہے، کیا اس کے بھی ماسٹر مائنڈ کو سزائیں دی جائیں گی؟ 26 نومبر والا بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ آپ 9 مئی پہ رہیں، اور دوسری بات جو 26 مئی کی بات کریں گے نا، 26 مئی والی بات نہیں، میں 26 نومبر کہہ رہا ہوں، نومبر یہ جو ابھی ہوا ہے، اور جو جنہوں نے رینجر پہ گولیاں چلائیں، جنہوں نے اسلام آباد کو بلاک کرنے کی کوشش کی، جنہوں نے کہا کہ ہم یہاں گھیراؤ کریں گے اور ہم برے برے بیانات دیے، ان کو سزائیں ہوں گی، وہ بھی اس میں ملوث ہیں۔ لیکن اس میں آپ آج آگے بات جس طرف لے کے جاتے ہیں وہ طریقہ کار ہی غلط ہے۔ آپ کو نہیں پتا کہ اسلام آباد میں کیا ہوا؟ کیا رینجر کے 4 جوان نہیں شہید ہوئے؟ کیا انہوں نے ڈی چوک جا کے وہاں پہ یہ اعلان نہیں کیا کہ ہم وزیر اعظم ہاؤس اور فلاں فلاں جگہ کا گھیراؤ کریں گے؟ تو جو لوگ تو یہاں پہ آپ کا ریئیکشن بنتا ہے گولی سیدھی مار دو۔ یہ میری بات سنیں، مہمان پاکستان آئے ہوئے تھے، اچھا جو اب غیر ملکی ایک مطلب عام شخصیت تھے، تو ان کے ہوتے ہوئے تماشا لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ اچھا باری صاحب، ہم اس پہ آپ سے تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ ایک سوال میں عزیز صاحب سے اور لے لوں کہ سر، 9 مئی میں ویسے تو ہزاروں لوگ جو ہیں وہ باہر نکلے ہیں اور توڑ پھوڑ کی سزا بھی ان کو دے دی گئی ہے، لیکن یہ سزا صرف سر ان چند لوگوں کو ہی کیوں دی ہے؟ بہت بڑا قافلہ تھا۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ جن لوگوں کو ناظرہ نے ویریفائڈ کیا، جو لوگ وہاں پہ موجود تھے، جن کی ویریفیکیشنیں ہوئی ہیں، ان میں سے کسی ایک کو معافی نہیں ملی اور نہ معافی مل سکتی ہے۔ ان کا ٹرائل ہوا ہے، پورا ٹرائل ہونے کے بعد ان کو سزائیں ہوئی ہیں۔ اچھا عزیز صاحب، 9 مئی کی اگر بینیفیشری کی اگر بات کی جائے تو یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کو تو سزا ہو گئی ہے، پارٹی بھی بظاہر ختم ہو چکی ہے، تو فائدہ حکومت کو ہوا ہے، کیا سمجھتے ہیں؟ پی ٹی آئی کو تو کچھ بھی نہیں ملا۔
नहीं, पीटीआई का इसमें कोई तल्लक नहीं है, चाहे वो किसी भी जमात का बंदा हो जो 9 मई में मुलव्वस है, उसको सजा मिलेगी। ये कोई हमारा मुतालबा पीटीआई के लोगों को सजा देना थोड़ा है। हमारा तो ये मुतालबा है कि जो लोग 9 मई के इस जुर्म में मुलव्वस है उनको सजा दी जाए। उसमें कभी भी हमने पीटीआई का नाम नहीं लिया। वो एक इत्तेफाक है कि जिन लोगों ने हमला किया है वो आज आके जब इनकी वेरिफिकेशन होती है तो वो पीटीआई के कारकुन निकल आते हैं। ठीक हो गया। आप क्या समझते हैं वैसे कि किसी भी जो सियासी पार्टी है उसके कारकुनान को मिलिट्री कोर्ट्स में से सजाएं मिलनी चाहिए? क्या ये सिलसिला चलना चाहिए आगे? देखें, मिलिट्री कोर्ट जो होती हैं वो इसीलिए है कि इस किस्म के जो जुर्म होते हैं ना, जिसमें आप अपने फौज के इदारों पे हमला करें, आप अपने जीएचक्यू पे हमला करें, आप अपने जिना हाउस पे हमला करें, आप अपने उन जगहों पे हमला करें जहाँ पे आपके फोर्स के बहुत बड़े जहाज खड़े हैं, उनको तबाह करने की कोशिश करें, तो फिर मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होगा, फिर सिविल कोर्ट में ट्रायल तो नहीं होगा। ये बारी साहब आपसे एक सवाल करना चाह रहे हैं और ये चाहते हैं कि आप उसका जवाब दे दें। जी बारी साहब। मैं इंसाफ से पूछना चाहता हूं कि जो 26 नवंबर को स्टे गोली चली हैं, जो आपने वहाँ पे जो अपना कौमी असम्बली से जो बंदे उठा लिए हमारे एमएनएस वगैरह जो पार्लियामेंट्री लीडर थे या पार्लियामेंट्री बंदे थे जो अवामी नुमाइंदे थे, तो क्या उनको सजाएं मिलेंगी? जी अजीज साहब। देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट से बंदे उठाए गए हैं और जो एमएनए एमपी आपके उठाए गए हैं वो जाएं अदालतों में, जाएं, हाई कोर्ट पड़ी हैं, सुप्रीम कोर्ट। अदालतें कहाँ पे हैं? और दूसरा जो अदालतें तो काबू में आ चुकी हैं सारी। जब आप ये साबित कर दें कि सीधी गोलियां किसी ने चलाई हैं तो जिसने भी चलाई हैं उसको सजा मिलेगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया अजीज साहब, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया, बड़ी नवाजिश आपकी। जी बारी साहब क्या कहेंगे अब के? देखें ये जो है ना, अब क्या कहें यार, ये मुल्क तो रूल ऑफ लॉ नहीं है, यहाँ पे कानून की बालादस्ती नहीं है। हम तो चाहते हैं हमारा जो इमरान खान साहब जो हमारे कप्तान हमारा लीडर जो है वो जेल किस लिए काट रहा है? वो रूल ऑफ लॉ की रेट कायम करना चाह रहे हैं। तो ये जो सारा मामला ये जो इन साहब ने बोला, मैशत किसने तबाह की? देखें आप आजकल महंगाई का क्या हालात हैं। ये जो जिनको वो लेके आए जिंदा लाशों को जो हम पे इन मसलत कर दी गई हैं, 47 वाली जो हुकूमत है उसने आज तक क्या रिस्पॉन्स दिया हमें? ये तो सिर्फ पीटीआई के अलावा इनको कोई काम है पूरे पाकिस्तान में? जो स्टेट पूरी है अभी किस तरफ लगी हुई है? अब भाई आपने अवाम का कुछ सोचना है, अवाम को कोई अपना रोज़गार दें, अवाम का अपने महंगाई को कम करें, ये सारी चीज़ें किसने सोचनी है? अभी तक तो इनको पीटीआई से फुर्सत नहीं है, सिर्फ कुछ बंदों की जिद की वजह से ये हमारा तबाह हो रहा है मुल्क। बारी साहब ये तो डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन अभी हम मेरे ख्याल में अगर बात करें ये जो 25 कारकुनान जो अरेस्ट हुए हैं और उनको जो सज़ाएं मिली हैं, इस पे क्या आप समझते हैं कि अब ये 25 लोगों को सज़ा देने के बाद अब अगर आप एहतिजाज की कोई कॉल देते हैं तो क्या लोग बाहर निकलेंगे? क्या उन लोगों में वो जज्बा बाकी रह जाएगा? मेरी बात सुने, ये तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। लोगों को सीधी गोलियां लगी हैं, सैकड़ों में लोग शहीद हुए हैं, सैकड़ों में उन्होंने कैद कर दिए, सैकड़ों में ज़ख्मी कर दिए, तो फिर भी लोग नहीं डरते। क्योंकि उनको पता है कि हमारी बच्चों के हमारे फ्यूचर की आखिरी उम्मीद इमरान खान साहब हैं, तो खान साहब कॉल देंगे फिर लोग वैसे निकलेंगे। ये किसने कह दिया आपको नहीं निकलेंगे लोग? हाँ, मजाकरात का एक बोंडा मजाक किया गया, एक बोंडा जो होता है ना, जो फजूल किस्म का मजाक किया गया है कि अभी हम वो मशावरे टीम बना रहे हैं, मजाकरी टीम बना रहे हैं। खान साहब ने फिर इनको एक मौका दिया, तो आज से फिर दोबारा मैंने अभी देख रहा था मैसेज चल रहे हैं कि हो सकता है सिविल नाफरमानी का से शुरू हो जाए, तो फिर देखते हैं कहाँ जाते हैं। और दमादम मस्कलान तो होने वाला है। देखें अब यहाँ पे ना कोई रूल है, ना रूल ऑफ लॉ है, ना कोई कानून है। देखें ना ये क्या हालात कर दिए इन लोगों ने, सिर्फ पीटीआई को क्रैश करने की खतर। तो पीटीआई फिर भी नहीं क्रैश हुई, पीटीआई वहीं पे है। और आप देखेंगे कि इमरान खान साहब इंशाल्लाह जनवरी में रहा हो रहे हैं और फिर मज़ा आएगा। डेट भी देते जाइए ना, ताकि नाजरीन को खुशखबरी मिल जाए कि खान साहब कब तक बाहर आ रहे हैं। 15 जनवरी तक इंशाल्लाह खान साहब बाहर होंगे। अच्छा जी नाज़रीन, बारी साहब का कहना है कि इमरान खान साहब 15 जनवरी तक जो हैं वो बाहर होंगे। एक सवाल का जवाब दीजिए कि ये जो 25 लोग जो अब सज़ा भुगत रहे हैं मिलिट्री कोर्ट से, अगर प्रैक्टिकली देखें तो इनकी ज़िंदगी जो है वो ख़त्म हो चुकी है। किसने कहा वो खत्म हो चुकी है? सर क्योंकि भाई उनसे पूछो आप वो खुश हैं, ये किसने कह दिया आपको? बात सुने, वो लोग गोलियां खा के नहीं बाज आ रहे, तो सजा से कौन बाज आए? सर उनकी फैमिलीज का क्या? यार मेरा आखिरी फिक्र यही जो आप पूछना चाहते हो मैं बता देता हूँ। हम ना आएंगे बाज मोहब्बत से, हम खान साहब के साथ थे और रहेंगे इंशाल्लाह, और कब्र तक रहेंगे, क्योंकि हमें पता है कि जो पाकिस्तान का सोचता है वो एक ही लीडर है, इमरान खान साहब। तो इन 25 लोगों की फैमिलीज के साथ आप कुछ कोऑपरेट कर रहे हैं? जरूर जरूर,
یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہماری پارٹی کا مسئلہ ہے۔ تو میں نے پھر وہی کہوں گا کہ ان کے لیے ایک یہ بات میری یاد رکھ لیں کہ اپیل ہوتی ہے، اپیل کے بعد وہاں پہ انشاءاللہ ایسے سسپینڈ ہوگا یہ آرڈر، ہے ہی کچھ نہیں اس میں، نہ کوئی ایویڈنس ہے، نہ گواہ، آپ خود ہی پکڑا خود ہی سزا دے دی، یہ ایسے نہیں ہوتا۔ 2 سوال اکٹھا کرتا جا رہا ہوں اور اس کے بعد پھر پروگرام کا وقت ختم ہو جائے گا۔ ابھی کچھ دن پہلے بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ اس چیز کی اس زور تھا کہ نواز شریف صاحب نے کوئی شرٹ کی اپنی نیلامی کی ہے، ایک چیز، اور دوسری یہ کہ پی ٹی آئی کا اب لائحہ عمل کیا ہے، نیکسٹ پی ٹی آئی کیا کرنے جا رہی ہے؟ وہ شرٹ والی بات سن لیں، وہ بھائی شرٹ ہے 2 ٹکے کی، میں بڑا دل کر کے میں نے کئی چینلوں پہ کئی جگہ پہ میں نے اس کا ریٹ لگایا 150 روپیہ۔ اب 150 کیوں لگایا پوچھیں؟ یہ لوگوں کے سے کپڑے چھینتے ہیں، میں کہتا ہوں کسی غریب کے کام آ جائے، ٹھیک ہے۔ اور اب انہوں نے دیکھیں، اب انہوں نے ہمارے لیڈر کی کاپی کی ہے، کپتان عمران خان صاحب کی، تو وہ بھائی لیڈر ہے، بہت فیمس لیڈر ہے، ان کا بیڈ رکھ دو، ان کی شرٹ رکھ دو، ان کے جوتے رکھ دو، وہ کروڑوں میں لاکھوں میں جائیں گے۔ تو یار کیوں جائیں گے؟ ان کا کریکٹر ایسا ہے، کردار ایسا ہے، وہ لوگ ان کو جانتے ہیں، ورلڈ فیمس ہیں۔ تو بھائی آپ دیکھیں گوال منڈیلا، نواز شریف صاحب اب گوال منڈی کا جو نیلسن منڈیلے کی جگہ گوال منڈیلا آ جائے ہیں تو وہ اس کو کون جانتا ہے؟ اور مزے کی بات سنیں، یہ بھی میں بتاؤں آپ کو، 16 دسمبر سے آج 21 دسمبر ہو گیا، آج تک اس کا کوئی خریدار ہی نہیں آیا۔ شرٹ نہیں بھی کی؟ شرٹ وہاں پہ پڑی ہوئی ہے اور وہ لنڈے کی شرٹ ہے، اچھا۔ اور بھائی سونے لیڈروں کی شرٹیں بکتی ہیں، یہ لیڈر کوئی نہیں ہے۔ تو یہی میں کہوں گا کہ یہ کاپی یا نقل کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ خاندان کا بتیرا ہے پورے کا کہ انہوں نے نقل کرنی ہر چیز کی۔ اور دوسری بات سنیں، یہ بھی سنا جاتا ہے کہ شہباز شریف صاحب بھٹو صاحب کی نقل کرتے ہیں۔ ہاں سارے ہی صحیح ہے، وہ جو مریم صاحب ہیں وہ بیرجی کی کرتی ہیں، یار ان کا کاپی خاندان ہے، یہ کاپی رائٹ جو ہے نا ان پہ لگنا چاہیے، یہ کاپی خاندان ہے اور کچھ بھی نہیں ہے اس کے علاوہ۔ تو یہ جو سارا نظام ہے نا، یہ عزت اور ذلت میرے رب نے دینی ہے، تو جو عزت اللہ دے رہا ہے وہ ہمارا کپتان عمران خان، اور ذلت جو ان کے حصے میں آ رہی ہے، یہ خود ہر جگہ پہ ذلیل ہونے ہے۔ یار شرٹ رکھنے کی کیا مصیبت تھی؟ ابھی بھی میں اس بندے کو کہہ رہا ہوں، میرا خیال علی نام کا بندہ ہے کوئی، کہ 150 روپے مجھ سے لے لے شرٹ، میں خرید رہا ہوں شرٹ۔ تو آج تک مجھے پتہ چلا کوئی بندہ آیا ہی نہیں خریدنے کے لیے، کسی نے پوچھا بھی نہیں اس کو۔ سر پی ٹی آئی کا لائحہ عمل اب کیا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے؟ پی ٹی آئی کا لائحہ عمل یہ ہے انشاءاللہ کہ خان صاحب 15 جنوری جیسے میں کہہ رہا ہوں آئیں گے، اور اللہ کے فضل سے تصور کریں کہ جب خان صاحب اڈیالہ جیل سے نکلیں گے اور یہ سڑکوں میں کروڑوں میں عوام ہوگی، کوئی کنٹرول نہیں ہوگا۔ دیکھیں نا یہ جیسے ماحول ہے، ابھی تو ڈنڈے مارتے ہیں، وہ سارا کچھ اپنا لاک ڈاؤن کر دیتے ہیں، جیسے کرفیو لگ جاتا ہے۔ تو جب خان آئے گا تو پھر لگ پتہ جائے گا۔ اچھا سر، سننے میں آ رہا ہے کہ بنی گالہ کو سب جیل قرار دیا جا رہا ہے، کیا اس میں کوئی یہ آپ نے سنا ہی ہے کسی سے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، خان صاحب وہاں پہ ہی ہیں، اور وہاں سے انشاءاللہ اب یہ تو پروگرام طے نہیں ہے، اور میرا خیال ہے خان صاحب 80% جو ہے نا وہ زبان پر گائیں گے۔ میرا اپنا ذاتی ایسا جو کہہ رہا ہے، میں ذاتی طور پہ جو سمجھتا ہوں کہ وہ خان صاحب زیادہ پسند کریں گے زبان پر لاہور میں؟ نہیں جی، باری صاحب کا کہنا ہے کہ 15 جنوری تک عمران خان صاحب باہر ہوں گے، بانی پی ٹی آئی باہر ہوں گے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اگر ان کی رہائی ہو تو وہ بنی گالہ کی جگہ زمان پاک آ کے رہنا زیادہ پسند کریں گے۔ گفتگو آپ نے سنی ہے چیف آرگنائزر جناب عزیز احمد ایوان صاحب کی، جو کہ ایکس مین آرمی سروس کے جو ہیں، گفتگو آپ نے سنی ہے عزیز احمد ایوان جو کہ چیف آرگنائزر ہیں ایکس سروس مین کے، اور جناب اکمل خان باری صاحب کی۔ کمنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے، اپنی رائے کا اظہار آپ بھی کرتے جائیے۔ اپنے میزبان رانا نوید کو اجازت دیں اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ و ناصر۔